बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माफ़ कीजिएगा बहन, मैं ये सब नहीं कर सकता। 55 साला शबीर अहमद अपनी समधन के सामने हाथ जोड़े बैठा था। आंखों में नमी थी, जबकि सामने बैठी इशरत बेगम हैरान नज़रों से कभी बहू के बाप यानी शबीर अहमद को देखती और कभी सवालिया नज़रों से पास खड़े अपने बेटे को, जो शबीर अहमद का दामाद भी था। वो मामला समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ऐसी क्या बात है जो शबीर यूं हाथ जोड़ रहा है। शबीर, क्या मसला है और तुम क्या बात कर रहे हो? क्या हमसे कोई गलती हो गई है क्या? आपकी बेटी ने कोई शिकायत की है हमारी? वो परेशानी से बोली। शबीर ने एक नज़र अपने दामाद पर डाली और फिर सर झुकाकर कुछ देर को खामोश हुआ। कमरे में मुकम्मल खामोशी के बाद एक बार फिर शबीर अहमद की आवाज़ गूंजी, मगर जो बात उसने की वो नाकाबिले यकीन थी। क्या एक बेटी खुद ही अपने बाप से? ये कहानी है मरियम शबीर अहमद की। शबीर अहमद की 5 बेटियां हैं, जबकि बेटा नहीं था। शबीर अहमद मेहनत मजदूरी करके घर का निज़ाम चला रहा था, मगर जैसे तैसे करके उसने बेटियों को तालीम ज़रूर दिलवाई थी। सबसे बड़ी बेटी मरियम प्राइवेट बीए कर चुकी, तो एक मुनासिब जगह से रिश्ता आने पर उसकी शादी कर दी गई, क्योंकि उमर एक पढ़ा लिखा और सुलझा हुआ लड़का था और अच्छे हाथ से खाते पीते लोग थे। इशरत बेगम उमर की अम्मी के नज़दीक स्टेटस से ज़्यादा इंसानियत मानी रखती थी। उन्होंने उमर के लिए मरियम को पसंद किया और फिर वही बात कि जोड़े तो आसमानों पर बनते हैं। सो उमर और मरियम की शादी हो गई। उमर के 2 बड़े भाई शादीशुदा थे और वो सभी इकट्ठे रह रहे थे। मरियम भी सबके साथ रहने लगी। उमर मरियम का बहुत ख्याल रखता था। इशरत बेगम भी मरियम से बहुत प्यार करती, उसका ख्याल करती। मगर मसला उस वक्त शुरू हुआ जब बड़ी बहुओं के मेके से उनके लिए तोहफे तोहफ़ आते, जबकि मरियम के वालिदैन से जो बन पड़ता वो करते तो थे, मगर मरियम को हमेशा ये एहसास दिलाया जाता कि उसकी हैसियत दूसरी बहुओं के मुकाबले में कुछ नहीं है, और ये एहसास भी उमर की भाभियाँ ही दिलाती, जबकि उमर और इशरत बेगम ऐसा नहीं सोचते थे। मरियम आहिस्ता आहिस्ता एहसास कमतरी का शिकार होने लगी। वैसे तो घर का माहौल ठीक चल रहा था, मगर मरियम के जहन में ये बात बैठ गई कि ससुराल में इज्जत तभी होती है जब मैके से बाहरी तहाइफ आते रहें। वो हर बात में अपना और भाभीियों का मवाजना करने लगी और हर दफ़ा उसे अपना आप छोटा लगता। अभी भी ईद करीब आई तो बड़ी बहुओं की रमज़ान से पहले ही ईदी आ गई, जिसमें महंगे जोड़े और भारी रकम थी। दोनों भाभीियों ने सास और मरियम को वो सारी चीज़ें दिखाईं। सास तो बेज़रत सी खातून थी, उन्होंने चीज़ों की तारीफ करके कह दिया कि अल्लाह तुम्हारे नसीब करे ये सब कुछ। कमी तो यहाँ किसी चीज़ की भी नहीं है, बस वालिदैन की तरफ से दी गई चीज़ें बेटियों को हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ होती हैं। और मरियम सोचने लगी कि उसके अब्बा बेचारे खुद बड़ी मुश्किल से घर चला रहे हैं। अभी उससे छोटी 4 बहनें हैं जिनकी शादियां करनी हैं। उनके लिए तो ऐसे तहाइफ देना मुमकिन ही नहीं है। वो कुछ दिन तो खुद से लड़ती रही, खुद को समझाती रही, मगर फिर उसने अब्बा को फ़ोन करके कह दिया, अब्बा, इस बार जैसे भी हो कुछ करके, चाहे किसी से कर्ज लेकर मुझे ईदी देकर जाए। और साथ एक लिस्ट भी दी और कहा कि ससुराल में उसकी इज्जत का सवाल है। अगर वो ये सब नहीं करेंगे तो मरियम का घर भी टूट सकता है। मुख्तसर ये कि वो चाहती थी कि किसी भी तरह
اس بار ابا ضرور عیدی لائیں۔ یہ سب اس نے عمر کو نہیں بتایا تھا، ورنہ عمر اسے کبھی بھی یہ سب کچھ کرنے کی اجازت نہ دیتا۔ اب وہ انتظار کرنے لگی کہ کب ابا آئیں۔ جب تیسرے دن ابا آئے تو مریم سے پہلے اس کی ساس کے پاس گئے اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ کہنے لگے ان کی حیثیت نہیں ہے کہ وہ مریم کے سسرال والوں کی ڈیمانڈز پوری کر سکے، تو اس لیے انہیں معاف کر دیا جائے۔ وہ بیٹی کا گھر بھی بچانا چاہتے تھے، لیکن وہ یہ سب نہیں کر سکتے تھے جو مریم کہہ رہی تھی۔ عشرت بیگم اور عمر تو ہکا بکا رہ گئے کہ ان کی طرف سے تو کبھی کوئی ڈیمانڈ ہوئی ہی نہیں۔ مریم کو برایا، اسے تو ایسی سچویشن کی امید ہی نہیں تھی۔ اپنے ابا کی حالت دیکھ کر اسے خود پر بہت غصہ آیا۔ عمر نے اسے بری طرح ڈانٹ دیا کہ اس نے یہ حرکت کی ہی کیوں۔ رات کو عشرت بیگم نے مریم اور عمر دونوں کو اپنے کمرے میں بلایا۔ عمر تو ابھی بھی بہت غصے میں تھا۔ مریم نے روتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور ساتھ وجہ بھی بتائی کہ وہ ہمیشہ سے ہی خود کا اور بھابھیوں کا موازنہ کرتی رہتی تھی۔ عشرت بیگم نے اسے پیار سے گلے لگایا اور تسلی دیتے ہوئے کہا، بیٹا تمہارا قصور نہیں ہے، اکثر جوائنٹ فیملی سسٹم میں ایسے مسائل ہو جاتے ہیں۔ مقابلے کے چکر میں اپنی شخصیت مسخ ہو کر رہ جاتی ہے، مگر میں تمہیں اب اس اذیت میں نہیں رکھوں گی۔ غلطی میری بھی ہے، میں اپنی اولاد کو اکٹھا رکھنے کے چکر میں یہ بھول گئی کہ بہویں تو الگ الگ گھروں کی ہیں نا، ان کی سوچ، ان کا رہن سہن اور سب سے بڑھ کر ان کے گھر والوں کی مالی حیثیت بھی الگ ہے۔ عمر بیٹا تم اور مریم اگلے ہفتے تک الگ گھر میں شفٹ ہو جاؤ۔ انہوں نے فیصلہ کرتے ہوئے عمر سے کہا کہ جو اپارٹمنٹ تمہارے ابا نے تمہارے لیے خرید رکھا ہے نا، تم اور مریم وہیں شفٹ ہو جاؤ۔ مگر اماں، عمر نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ اماں نے اشارے سے روک دیا۔ بیٹا میں ان ماؤں میں سے نہیں ہوں جو بیٹوں کو پلو سے باندھ کر رکھنا چاہتی ہیں، اور ویسے بھی میں بھی کچھ عرصہ تک تم دونوں کے ساتھ ہی رہنے کے لیے آؤں گی۔ وہ جانتی تھی کہ عمر سب سے چھوٹا ہونے کے باعث ماں کے زیادہ قریب تھا اور ان کے بغیر رہنے کا عادی نہیں تھا، مگر عشرت بیگم نے اسے قائل کر لیا کیونکہ یہی ان کے لیے بہتر تھا۔ یہاں رہ کر تو مریم ذہنی مریضہ بنتی جا رہی تھی، جس سے ان کی ازدواجی زندگی بھی متاثر ہوتی۔ مریم اور عمر الگ گھر میں شفٹ ہو چکے تھے۔ مریم امید سے ہوئی تو عشرت بیگم مستقل انہیں کے پاس رہنے لگی۔ سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا۔ اگر سب ماؤں کی سوچ ایسی ہو جائے تو معاشرے میں بھی سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ جوائنٹ فیملی سسٹم کے جہاں فائدے ہیں وہاں ایسے مسائل بھی جنم لیتے ہیں۔ کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور یہ بھی کہ کون کون جوائنٹ فیملی سسٹم کے حق میں ہے اور کون اس کے خلاف ہے۔ اور سب سے ضروری بات کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی سبق آموز کہانی کے ساتھ۔